आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि हम अपनी लास्ट वीडियोस में ऑटिस्टिक के सिम्पटम्स और उनकी चीज़ों के बारे में बातें कर रहे थे। हमने सबसे पहले बात की आई कांटेक्ट की, उसके बाद स्पीच के बारे में हमने बात की, उसके बाद उनकी वोकैबुलरी वगैरह के बारे में बात की। और आज हम बात करेंगे किसके बारे में? कॉन्स्टिपेशन के बारे में। कॉन्स्टिपेशन क्योंकि आपको पता है कि ऑटिस्टिक बच्चों में कॉमन होती है, नॉर्मल बच्चों में भी हो जाती है, लेकिन ऑटिस्टिक बच्चों में इनकी ड्यूरेशन जो होती है बहुत ज़्यादा होती है। मतलब अ, ये कह लें कि लाइफ टाइम या तो डायरिया या ये कॉन्स्टिपेशन ये बच्चों में चलती रहती है। कॉन्स्टिपेशन को क्योंकि उर्दू में भी मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगी कि वो लोग जिनको इतना नहीं नॉलेज या जिनकी एजुकेशन इतनी नहीं है उनको भी मेरी वीडियोस की समझ आनी चाहिए। कॉन्स्टिपेशन को कहते हैं उर्दू में कब्ज़, जो कि छोटे बच्चों में ज़्यादा इशू होता है इस चीज़ का, और ऑटिस्टिक बच्चों में बहुत ज़्यादा इशू होता है इस चीज़ का। डायरिया और कॉन्स्टिपेशन ये दोनों चीज़ें, डायरिया में मोशन वगैरह, वॉमिट्स वगैरह, ये दोनों चीज़ें इन बच्चों में बहुत ज़्यादा पाई जाती हैं। मेरा ज़यान चूँकि अर्ली एज में, लाइक जब ये यूँ कहूँगी कि छीले में था, तब से इसको मोशन और वॉमिट्स वगैरह का इशू था। पहला साल ये इतना ज़्यादा बीमार रहा है ना कि मतलब मोशन उल्टियाँ, मोशन उल्टी, मोशन उल्टियाँ, वॉमिट्स हर महीने में 1 हफ़्ता ठीक, 2 हफ़्ते बीमार, 1 हफ़्ता ठीक, 2 हफ़्ते बीमार। मतलब डॉक्टर के पास मैं इसको लेके जाती थी, उसको भी मेरी पहचान हो गई थी। इतनी मैं इसको लेके परेशान रहती थी ना कि ये इतना ज़्यादा बीमार क्यों रहता है, और सारा दिन इसको लेके बैठना, रात को भी जागना, वॉमिट्स आने इसको बहुत ज़्यादा। तो समझ नहीं आती थी क्या वजह इसकी, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता समझ आना शुरू हुई। डॉक्टर ने कहा इसकी मतलब इसके ये चेंज कर दे, दूध चेंज कर दे, इसको डब्बे का दूध ख़त्म कर दे। और अचानक सडनली मैं इसका दूध भी नहीं चेंज कर सकती थी। तो फिर वो 1 साल का हुआ, आहिस्ता-आहिस्ता मैंने इसका दूध चेंज किया, अल्हम्दुलिल्लाह ये बेहतर हो गया। उसके बाद इसको क्या इश्यू होने शुरू हो गया, ये डायरिया तो ख़त्म हो गया, उसके बाद इसको क्या होना शुरू हो गया, कॉन्स्टिपेशन का इश्यू होना शुरू हो गया। कब्ज़ बहुत ज़्यादा रहने लग गई। अब कब्ज़ जो है वो जब मतलब बड़े इंसान को भी, हमें भी हो जाए तो कितनी मतलब कॉन्स्टिपेशन में इंसान को बेचैनी सी लगी रहती है। वो फिर छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, इनको एक्सप्लेन भी बेचारों को नहीं करना आता कि हमें ये हो रहा है, वो हो रहा है। यही वजह है कि ये रात को अच्छे से सोते भी नहीं हैं, खाते भी नहीं हैं। बस इनको ना अजीब-सी होता रहता है। तो ऑटिस्टिक बच्चों में कॉन्स्टिपेशन या डायरिया रहना ये नॉर्मल है। आप इसको इतना मतलब है तो बच्चों के लिए इरिटेटेड, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको फ़ौरन हॉस्पिटल ले जाएँ। छोटे बच्चों को डायरिया के लिए ले जा सकते, लेकिन बड़े बच्चों में ये अल्हम्दुलिल्लाह नहीं होता है ज़्यादा। मोशन ही मतलब कॉन्स्टिपेशन ही होती है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे? कॉन्स्टिपेशन को ख़त्म कैसे कर सकते हैं? इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं? ये बच्चे क्योंकि सिलेक्टिव खाना खाते हैं, ये इतने फाइबर्स नहीं यूज़ करते हैं, ये इतने फ्रूट्स नहीं यूज़ करते। फ्रूट में भी ये वो वाली चीज़ें लेंगे जो इनको चबाने में आसानी हो, लाइक बनाना। सख्त चीज़ें खाना ये पसंद नहीं करते। एप्पल बहुत कम खाएँगे। ऐसी चीज़ें जिसमें इन्हें इनके teeth को फ़ोर्स करनी पड़े, लगानी पड़े, ये कम खाते हैं। ये सिर्फ़ सिलेक्टिव चीज़ें खाते हैं। मेरा बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको शुरू से ही रोटी चावल की आदत डाली है। वो रोटी भी शौक से खा लेता है, चावल भी शौक से खा लेता है। तो इसलिए उसका ना मतलब ये डाइजेस्टिव सिस्टम ना बेहतर है दूसरे बच्चों से। लेकिन उसको भी कॉन्स्टिपेशन का इश्यू होता है जब आपका बच्चा सिलेक्टिव चीज़ें खाता है या टाइम से खाना नहीं खाता या ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ दूध ही पीता है। दूध पे ही चल रहा है आपका बच्चा बस, और दूध भी ठंडा पी लिया, इस तरह उन बच्चों को कॉन्स्टिपेशन का बहुत ज़्यादा इशू होता है। तो इन इन बच्चों के लिए मैं यही कहूँगी कि आप लोग इनके डॉक्टर से कॉन्टैक्ट करें, डॉक्टर से पूछें, डॉक्टर जो कहेगा उसके अकॉर्डिंग इनको मेडिसिन दें। अगर वो सिरप बताते हैं सिरप दें, ड्रॉप्स बताते हैं ड्रॉप्स दें। अगर वो कहते हैं कि नहीं इतनी टेंशन की बात नहीं है, आप इसकी डाइट अच्छी करें, तो आप इसकी डाइट पे फ़ोकस करें। डाइट अच्छी होगी तो आपके बच्चे का सब कुछ अच्छा हो जाएगा। ये बच्चे एक स्टेज पे आके खाना-पीना कम कर देते हैं, सिलेक्टिव कर देते हैं। सिलेक्टिव तो ये शुरू से ही खाते हैं, मतलब ये नहीं कि ये सब कुछ खा लेंगे। आपको बहुत फ़ोर्सफुली इनको नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करवानी पड़ेंगी। नई चीज़ें खाने के लिए ये आपको इतना तंग करेंगे कि आपकी सोच। मेरा बेटा आज तक मैं इसको एप्पल ना
تو مطلب ایسے بالکل دانتوں میں بھی چبا کے اسپون پہ رکھ کے دوں گی نا تو نکال دے گا، نہیں کھاتا۔ اس کو بس جو چیزیں پسند ہے، کرکرے پسند ہے، آج کل تو وہ بھی نہیں پسند، وہی کھانے ہیں۔ کچھ پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں انہوں نے اپنے بچوں کو روٹی چاول انٹروڈیوس ہی نہیں کروائے ہوتے، کیا ہے یہ بھی کوئی چیز ہے۔ میں نے ہاسپٹل میں ایسے پیرنٹس دیکھے ہیں، ایک مدر آئی ہیں، ان کا بچہ 5 سال کا ہوگا یا 5 سال سے بھی تھوڑا چھوٹا ہوگا، تو ان کے بچے نے آج تک روٹی کھائی نہیں۔ ان کے بچے کو پتہ نہیں روٹی بھی کچھ ہوتا ہے، وہ صرف جوس اور بسکٹ پلاتی ہے مجھے۔ ایک تو شوگر، ڈاکٹر اتنی بول رہی تھی ان سے کہ شوگر، بھائی آپ کو منع کیا کہ شوگر نہیں دینی، آپ پھر اسے جوس ہی پلا رہی ہیں، بسکٹ ہی کھلا رہی ہیں، میٹھے بسکٹ میٹھے جوس۔ تو وہ کہتی اس کے علاوہ کچھ کھاتا ہی نہیں ہے، کچھ کھاتا ہی نہیں ہے۔ کہتی ہیں چلے ٹھیک ہے، جب یہ بڑا ہو جائے گا نا تو پھر آپ دیکھیے گا کہ کیا اس میں کمیاں رہ گئی ہیں آپ کے یہ جوس بسکٹ کی وجہ سے۔ وہ ڈاکٹرس بالکل ٹھیک کہہ رہے ہوتے ہیں، اس ٹائم میں ہمیں وہ بہت بری لگ رہی ہوتی ہے۔ میں خود اپنا بتا رہی ہوں کہ کبھی مجھے بھی ڈانٹتی ہیں تو مجھے اتنی بری لگ رہی ہوتی ہے کہ یار ایک تو بندہ پہلے پریشان ہے، اوپر سے کیسے بول رہی ہے، لیکن وہ اپنی طرح سے ٹھیک ہوتی ہیں بیچاری۔ ظاہر سی بات ہے انہوں نے تو ہمیں سمجھانا ہی ہے نا، وہ اب خود تو گھر آ کے نہیں کھلا سکتی ہمارے بچوں کو، وہ تو ہمیں ڈانٹیں گی ہی نا جب ہم اس پہ کام نہیں کریں گے۔ تو میں یہی کہوں گی کہ جو ڈاکٹرز آپ سے کہتی ہیں آپ اسی کو فالو کریں، انہیں کی انسٹرکشنز کو فالو کریں، اور اپنے بچے کے لیے نئی نئی چیزیں انٹروڈیوس کروائیں، اور ان کو فائبرز وغیرہ کھلائیں، فروٹس کھلائیں، سبزیاں کھلائیں۔ میرا بیٹا سبزیاں کھاتا نہیں ہے، بس بجاتا ہے، اس کا یہ بھی بہت زیادہ ایشو ہے۔ اور پریشان نہ ہو، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ، کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ کو جو ماں بہت زیادہ پسند آتی ہے نا اللہ تعالیٰ اس کی آزمائش لیتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ نے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کو ہم کتنے پسند ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قابل سمجھا ہے، ہمیں اس آزمائش کے قابل سمجھا ہے۔ اللہ سے دعا کیا کرے، یا اللہ ہمیں اس آزمائش میں کامیاب کرنا، ہمیں اپنے بچے کے لیے کچھ بہتر کرنے کی توفیق دینا، اور ہم اپنے بچے کو اچھے سے سنبھال سکے۔ میں سب پیرنٹس کے لیے دعا کرتی ہوں جو اس طرح کی پریشانیوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور کرے اور ان کی آزمائشوں کو ختم کرے۔ میں نے لٹرلی اپنے فادر کو، اپنے پاپا جی کو ایسے روتے دیکھا ہے نا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے سے زیادہ وہ کرتے ہیں۔ لٹرلی وہ ایسے نماز میں نا اس طرح رو رہے تھے، یا اللہ مجھے کچھ کر دے پر اس بچے کو ٹھیک کر دے، اس بچے کو ٹھیک کر دے، میری بیٹی کیا کرے گی ساری عمر یہ۔ مطلب ان کی باتیں سن کے مجھے اتنا ہوتا ہے نا کہ سب لوگ اس سے اتنا پیار کرتے ہیں، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کو کتنا پسند ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسے کیا ہے۔ تو آپ لوگ پریشان نہ ہو کریں، یہ لوگ، میں کہتی ہوں کہ ان ماؤں کو بھی سلیوٹ ہے جن کے سارے بچے ایسے ہیں۔ تیرے تو الحمدللہ بیٹیاں بالکل ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی بالکل ٹھیک کرے۔ وہ مائیں جن کے 3 2 4 سارے کے سارے بچے وہ ہاسپٹل میں لے کے آتے ہیں، ان کی بھی تو ہمت ہے۔ اللہ تعالیٰ سب ماؤں کی پریشانیوں کو دور کرے، اور آپ سب کو ہمت دے، جن کے پاس اولاد نہیں ہے ان کو تندرستی والی اولاد سے نوازے، آمین۔